coexist in peace with its neighbors and beyond. अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की अहम तरीन खबरें, तबसरे और उनके तज्जियात के साथ मैं हूं कामरान खान। तमाम पाकिस्तानी अब देख रहे हैं 9 मार्च की तरफ, और अब से 9 मार्च के दरमियान पाकिस्तान में सियासी तलातुम का ज़माना है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद जनाब नवाज शरीफ ने कल पाकिस्तान के अवाम से कहा कि वो बाहर आएँ, सड़कों पर आएँ और अपने हुकूक की जंग और जद्दोजहद शुरू कर दें। उन्होंने कहा कि अदलिया की आज़ादी 9 मार्च के साथ मुंसलिक है। आज उन्होंने अपने इस बात को आगे बढ़ाया और तवील अरसे के बाद पंजाब में एक अवामी जलसे से खिताब किया। सांगला हल में एक बड़े इज्तिमा से खिताब करते हुए जनाब नवाज शरीफ ने एक बार फिर पाकिस्तानी अवाम से कहा कि वो 9 मार्च को सड़कों पर आएँ और कोई शख्स 9 मार्च को घर पर ना बैठे, ताकि अदलिया की आज़ादी की जंग अपने लॉजिकल कंक्लूजन की तरफ बढ़ सके। सांगला हिल में आज जनाब नवाज शरीफ एक जलसे-ए-आम से खिताब करते हुए कहा, आपको मैं आज ये भी दावत देने आया हूं कि आपने भी 9 मार्च को अपनी अदलिया की बहाली के लिए, अपने पार्लियामेंट को मजबूत बनाने के लिए, अपने निज़ाम को मजबूत बनाने के लिए और अपने मुल्क पाकिस्तान की बका और सलामती के लिए आपने भी 9 मार्च को अपना हक, अपना किरदार अदा करना है। वादा आपका ये होना चाहिए, वो दिन पाकिस्तान की बका और पाकिस्तान की सलामती का दिन है और कोई शख्स सांगला हिल में अपने घर में ना बैठा रहे। मैं तो कहता हूं कि घर में बैठना जो है वो अब जायज नहीं है। घर में बैठना अब जायज नहीं है, सड़कों पर आ जाएं। जिस वक्त नवाज शरीफ ये कह रहे थे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उनकी और उनके भाई शहबाज शरीफ की नाअहली की रोजाना समाअत जारी थी। खबरें गर्म हैं कि इस केस के नतीजे में जनाब नवाज शरीफ और जनाब शहबाज शरीफ की नाअहली हो सकती है। आज अपने इस जलसा-ए-आम में एक बार फिर जनाब नवाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मौजूदा जजेस को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया और उन्होंने एक वक्त पे उन्हें नाअहल और झूठा पाकिस्तानी बताया। अब आज जनाब नवाज शरीफ ने इस जलसा-ए-आम में कहा, जिसे अवाम अहल करार दें, क्या ये जज उसको नाअहल करार दे सकते हैं? ये तो खुद नाअहल हैं, ये तो खुद नाअहल हैं। इन्होंने मुशर्रफ की जात का हल्फ उठाया हुआ है, इन्होंने पाकिस्तान का हल्फ नहीं उठाया। ये झूठे पाकिस्तानी एक सच्चे पाकिस्तान को कैसे नाअहल करार दे सकते हैं? हम इस नाअहली को, हम इस फैसले को इंशाअल्लाह बदल के रख देंगे, हम इस फैसले को बदल के रख देंगे। हम इंशाअल्लाह असेंबली के अंदर सबसे पहला काम ये करेंगे, इस फैसले को बदलेंगे और इनका एहतसाब करेंगे जो आज पाकिस्तान का हल्फ लेने की बजाय किसी का जात का हल्फ लेके यहाँ पे बैठे हुए हैं। जनाब नवाज शरीफ कह रहे थे कि हम अगर ये फैसला भी हुआ तो उसको बदल देंगे और असेंबली में ये सबसे पहला काम करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, क्योंकि असेंबली में अभी जनाब नवाज शरीफ और उनके हिमायतियों की ऐसी अक्सरियत नहीं है कि वो किसी किस्म की आईनी तरमीम ला सके। इस वादे का जो जनाब नवाज शरीफ आज सांगला हिल में कर रहे थे, इसका मतलब ये है कि वो इंतखाबात देख रहे हैं और उसके नतीजे में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और उसके हिमायतियों की 2/3 से ज्यादा अक्सरियत देख रहे हैं। सब कुछ होने जा रहा है। आइंदा 6 हफ्तों में मार्च तक पाकिस्तान एक सियासी तलातुम की जद में रहेगा। इसका तज्जिया हम करते हैं। हमारे साथ लाहौर में मौजूद हैं कौमी उमूर के मुमताज तज्जियाकार जनाब सेनेटर शफकत महमूद। वेलकम टू द शो शफकत महमूद साहब। अगर जनाब नवाज शरीफ ये कहते हैं कि वो असेंबली में इस फैसले को तब्दील करके रख देंगे, असेंबली इस फैसले को बदल देगी, तो जाहिर है कि ये फैसला और इससे ये तवक्को वो इस असेंबली से तो नहीं कर रहे। आपका क्या ख्याल है? इस असेंबली में तो उनकी अक्सरियत नहीं है, तो जैसे आपने कहा कि वो एक मुस्तकबिल की असेंबली से इस चीज की तवक्को कर रहे हैं, लेकिन सोचने की बात यह है कि नवाज शरीफ साहब अब तकरीबन कन्विंस हो गए हैं कि ये जो सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन चल रही है उसमें उनकी ये मामलात जो है डिस्क्वालिफिकेशन की तरफ बढ़ रहे हैं। और उसकी शायद एक वजह यह है कि जो कोर्ट के बयानात चल रहे हैं और जिस तरह वहां पे गुफ्तगू हो रही है और जिस तरह अदालत जो है वो इस चीज के लिए तैयार नहीं है कि बड़ा बेंच बनाया जाए। और आज ये भी पता चला है कि उन्होंने एक और पिटीशन में जो शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ है उसको भी नोटिस जारी कर दिया है। तो इससे तो शायद ये इस तरफ की निशानदेही करते हैं कि शायद मामला जो है वो डिस्क्वालिफिकेशन। लेकिन आपके ख्याल में शौकत, क्या अब नवाज शरीफ साहब ये समझते हैं कि अब अगर इस सिलसिले में पुश करना है और
ایک فیصلہ کن کارروائی کرنی ہے تو اس کے لیے اب سے لے کے 9 مارچ تک کا وقت ہے. اس کے لیے وہ اب آج سے انہوں نے موبلائزیشن شروع کی ہے اور 9 مارچ کو وہ واقعی اس کا آپ سمجھتے ہیں کہ کلائمیکس ہوگا؟ جی بالکل. دیکھیں نا، ایک سیاسی لیڈر کے پاس اور کیا ہتھیار ہے؟ سیاسی لیڈر کے پاس تو یہی ہتھیار ہے کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اس قسم کی کارروائی ہونے لگی ہے اور جو کہ ایک بڑی ناجائز بات ہے کہ الیکٹڈ لوگوں کو سپریم کورٹ کے ذریعے یا کسی عدالت کے ذریعے ڈسکوالیفائی کر دیا جائے، تو اگر وہ سمجھتے ہیں تو سیاسی لیڈر کے پاس تو سب سے بڑا ہتھیار پبلک موبلائزیشن ہے. اس لیے وہ عوام کو موبلائز کر رہے ہیں. اور اس میں بھی کہنا پڑے گا کہ اس کے علاوہ عوام میں ایک بہت بڑا دکھ اور رنج ہے کہ جو جوڈیشری پرویز مشرف نے 3 نومبر کو فارغ کی تھی، جو کہ اصل جوڈیشری ہے پاکستان کی، کہ اس کو بحال نہیں کیا گیا. تو اس لیے اگر آپ پچھلے ہفتے دیکھیں جو وکلاء کی لاہور میں چودھری صاحب کی آمد تھی، اس پہ جو جوش و خروش تھا، تو یہ معاملہ ختم نہیں ہوا بلکہ یہ معاملہ بڑھ رہا ہے. آپ کیا فورسی کر رہے ہیں شفقت صاحب 9 مارچ اور اس کے بعد اور اس رن اپ ٹو 9 مارچ، آپ کے خیال میں یہ پاکستان میں اور موجودہ حکومت کے لیے سب سے امتحانی پیریڈ ہے؟ جی بالکل ہے. اور مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ایک طرف سے وفاقی حکومت جو ہے وہ دباؤ ڈالے گی. ایک تو گورنر صاحب کے یہاں اقدامات ہیں، اس کے علاوہ عدالتوں میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے دباؤ بڑھے گا. اور پھر ایک عوامی رد عمل کا جو دباؤ ہے وہ مسلم لیگ نون کی طرف سے بڑھے گا. اور یہ سارا، اور پھر اس میں وکلاء ہیں، سول سوسائٹی ہے، ایسے بہت سارے لوگ ہیں پاکستان میں جو سمجھتے ہیں کہ جوڈیشری کے ساتھ جو ہوا وہ ایک ناجائز کام تھا. تو اس کی وجہ سے 9 مارچ جو ہے یا 9 مارچ کے بعد جو ہفتہ ہوگا وہ ایک بڑا ایک مشکل ترین مرحلہ ہوگا فیڈرل گورنمنٹ کے لیے. اور اس میں میں یہ تو نہیں پریڈکٹ کرتا کہ کوئی فنڈامنٹل چینج آ جائے گا، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ بڑا ایک مشکل مرحلہ فیڈرل گورنمنٹ کے لیے آنے والا ہے. بہت شکریہ جناب. شفقت محمود تسلیم کر رہے تھے کہ جناب نواز شریف اگر کہتے ہیں کہ اسمبلی سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو باہر پھینک دے گی یا اس کو کالعدم قرار دے دے گی جس میں ان کو نااہل قرار دیا جائے گا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نئی اسمبلیز ایکسپیکٹ کر رہے ہیں اور اس کے لیے نئے انتخابات. چیف آف آرمی سٹاف جنرل اشفاق پرویز کیانی آج پاکستان کے سب سے افیکٹڈ ایریا سوات گئے، جہاں انہوں نے اپنا وقت گزارا، دن گزارا. فوجیوں کے ساتھ انہوں نے گراؤنڈ پہ صورتحال کا جائزہ لیا. اس کے علاوہ سوات کے معززین سے چیف آف آرمی سٹاف جنرل اشفاق پرویز کیانی نے تفصیلی ملاقات کی، گراؤنڈ کی سچویشن دیکھی. انہوں نے فوج کے مورال کو اور سپاہیوں کے مورال کو بلند ترین پایا اور اس کو سراہا. لیتے ہیں کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر ہوگا پاکستان میں وزیروں کی. فوج ظفر موج کابینہ میں مزید ایکسپینشن ہوا ہے، تاریخ کی سب سے بڑی کابینہ بن گئی ہے. ہمارا آج کا سوال بھی یہی ہے کہ پاکستان میں وزیروں کی فوج ظفر موج عوام کو اس کا فائدہ کیا ہے؟ ہماری لائنز کھلی ہیں، آپ SMS بھیجیے اور ہمیں اپنی آرا سے نوازیے. کمرشل بریک اور اس کے بعد اس تاریخی بڑی کابینہ پر بحث. ویلکم بیک. پاکستان میں جہازی کابینہ تیار ہے. عوام پوچھ رہے ہیں کہ کیا اس سے ان کے مسائل میں حل کرنے میں مدد ملے گی یا نہیں، لیکن آج بھی مبصرین اس بارے میں مختلف آرا رکھتے ہیں کہ اس وقت پاکستان میں ان اشخاص کی تعداد کیا ہے جو دراصل جن کے پاس عہدہ یا جن کے پاس مراد وفاقی کابینہ کے وزیر کے برابر ہیں. اس سلسلے میں مختلف آرا ہیں، لیکن ہر اندازہ جو ہے وہ تقریباً 80 لوگوں کے قریب ہے. یعنی کہ پاکستان کی پارلیمنٹ کی جو ٹوٹل اسٹرینتھ ہے اس کے 25% لوگ اس وقت پاکستان میں ان کے جو عہدے ہیں وہ وفاقی کابینہ کے وزراء کے برابر ہیں. ان کو وہ تنخواہیں مل رہی ہیں اور وہ عالی شان مرات مل رہی ہیں جو کہ وفاقی کابینہ کے وزیروں کے لیے رکھی جاتی ہیں. وفاقی کابینہ ایک جہازی کابینہ ہے. اس پر ہم آپ کو دکھاتے ہیں ہمارے خصوصی نمائندے نوید احمد کی اسلام آباد سے ایک رپورٹ. 90 سے زائد وزراء، مشیر اور پارلیمانی سیکرٹری، یہ ہے گیلانی صاحب کی حکومت میں معاونتی ٹیم. یہ ایک ایسا قومی ریکارڈ ہے جس نے شوکت عزیز، بلخ شیر بزاری اور محمد خان جنیجو ایسے وزراء اعظم کو بآسانی شکست فاش دی ہے. سیاسی استحکام اور نظریہ ضرورت کے ہاتھوں مجبور گیلانی حکومت کے پاس پھیلاؤ کی مزید گنجائش موجود ہے. وزیر اعظم 5 مشیر تعینات کر سکتے ہیں، جن میں مزید 2 کی جگہ خالی ہے. 42 وفاقی وزراء ہیں، جبکہ 49 ڈویژنز یا وزارتیں، جن کے لیے صرف 22